Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Qazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. बहुत बहुत शुक्रिया Raja Muzaffar Saab who have joined us in the studio on a very special and a very important episode of VOK TV because today marks the third anniversary of Article 370 and 35A revocation by India, which means for the last 3 years that Indian occupied Kashmir have lost its autonomous status. And this situation is no different on the other side of the border. So we will discuss with a very senior freedom movement leader who have devoted his entire life for the cause of Kashmir. Raja Sahab, thank you very much. बहुत बहुत शुक्रिया आपने ज़हमत की और हमें टाइम दिया आज स्टूडियो में. आज से पूछना ये चाहूँगा कि पिछले 3 साल से जो वैसे तो कश्मीरियों के साथ जो बर्बरियत और जो जुल्म हो रहा है वो तो पिछले 70-75 साल से हो रहा है, लेकिन पिछले 3 साल से सिचुएशन और ज़्यादा गंभीर और थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग होगी. आप थोड़ा सा इस पे अपनी रोशनी डालेंगे प्लीज़. हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया मजीब साहब आपका और आपके वॉइस ऑफ कश्मीर का. आज वाकई आपने एक अच्छे दिन का इंतखाब किया है 5 अगस्त के हवाले से कि उसके बारे में जो वो गुफ्तगू की जाए. आपके सवाल के जवाब में मुझे कहूँगा कि देखिए 370 का ख़ात्मा इसके 2-3 पहलू हैं. एक इसका सियासी है और एक इसका जो है वो कानूनी और आइनी पहलू है. तो कश्मीर के हवाले से दफ़ा 370 का जो मैं सियासी तौर पे समझ रहा हूँ कि दरअसल जो हिंदुस्तान ने एक जुआ खेला और 3 साल कबल उस इल्हाक की उस दस्तावेज़ को जो उस मुआहदे को जो महाराजा के साथ उनके साथ हुआ था उसको ख़त्म करते हुए वो बराह रास्त जो है उन्होंने इसके ऊपर ऑक्यूपेशन किया और उसकी जो मतराज़ा हैसियत थी कश्मीर की उसको उन्होंने अज खुद जो है वो ख़त्म किया. आम तौर पे हम सियासी तौर पे ये लेते हैं कि कश्मीर उसी दिन आज़ाद हो गया जिस दिन 370 ख़त्म हुआ. मगर आप दूसरी सिमत ले जाएँ तो हिंदुस्तान ने जिन मकासद की खातर 370 को ख़त्म किया, क्या 3 साल में उसे वो मकासद हासिल हो गए? तो मैं समझता हूँ कि ऐसा नहीं है. इन 3 साल के अंदर सबसे जो अहम बात हुई कि हिंदुस्तान जो उस कश्मीर के उस हिस्से के अंदर जिन मकामी सहूलतकारों के ज़रिए से हुकूमत करता रहा है कश्मीरियों के ऊपर और उनके ऊपर जो है वो मसलत किए रखी उसने अपनी, तो वो आज वो भी उसके साथ नहीं खड़े. तो ये एक पहली बुनियादी जो है ये हकीकत हिंदुस्तान को भी तस्लीम कर लेनी चाहिए कि कश्मीरियों ने उसका तसल्लुत कबूल नहीं किया. यहाँ पे मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि इंडिया ने एक जुआ खेला कि अपना आर्टिकल उसने रिवोक किया, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को उसने तब्दील किया. अब जब बंदा जुआ खेलता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ सपोर्ट होती है, कहीं ना कहीं से बैकिंग होती है कि अगर मैं ये लूज़ कर बैठा तो मेरे पास ये बैकिंग है, वो लूज़ कर बैठा तो मेरे पास ये बैकिंग है. इंडिया ने किसके सहारे पे ये जुआ खेला? दरअसल आप बहुत अच्छा सवाल है और इससे मुझे मौका मिलेगा एक इस सारे मसले को बयान करने में भी कि कश्मीर का मसला एक तनाज़ा चला आ रहा है 1949 से और इसकी हैसियत उन्होंने रखी है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तनाज़ा की. इन 20-30 सालों में जो है वो गुज़श्ता कश्मीरियों की अपनी आवाज़ जो है वो उभरना शुरू हुई, यानी कश्मीर को एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत बनाया जाए और 25-30 साल से इसमें ताकत आई. तो इस चीज़ से जो है वो मेरा अपना ख्याल है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की रियासतें जो है वो परेशान हुई और उन्होंने इस अपने अपने मसाइल के हल के लिए अपने अपने मकासद की खातिर जो वो एक लगता है और हालात वाक़यात इस बात की शहादत दे रहे हैं. दोनों रियासतों की इस्टेब्लिशमेंट ने मिल के कोई ऐसा सिलसिला बनाया कि अब इस रियासत का कोई हल तलाश किया जाए दायमी तौर पे और उनके नज़दीक जो है इसकी तकसीम जो है रियासत की एक हल बनी. और ये कुछ पहली दफ़ा ऐसा नहीं हो रहा था. 50 की दहाई में भी जो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर की तकसीम के ऊपर बातचीत हुई और वो नाकाम मुख्तलिफ वजूहात से होती रही. अब ये समझ आ रही है कि हिंदुस्तान ने जो जुआ खेला यकीनन उसके पीछे उसको हमायत हासिल थी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की और उस हवाले से कि जो पेशरफ्त हो रही थी गुज़श्ता
8-10 साल से कि किसी न किसी तरीके से जो है वो इस मसले का हल तलाश किया जाए। तो उसके वाज़ह इशारे जो मिल रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर के अंदर भी और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी वैसा ही कुछ किया जा रहा है जो हिंदुस्तान ने 5 अगस्त 2019 को किया। तो 3 साल के अंदर जाके अब आप देख लें आज़ाद कश्मीर के अंदर भी जो है वो 15वीं तरमीम लाई जा रही है कि वो वहाँ पे अख्तियारात जो है वो हुकूमत पाकिस्तान ने जो थोड़े बहुत आज़ाद कश्मीर असम्बली ने हासिल किए थे वो वापस लिए जा रहे हैं और वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने की बात हो रही है, आज़ाद कश्मीर को आज सूबा बनाने की बात हो रही है। तो ये सारी चीज़ें इस चीज़ का तासर जो है वो मजबूत करती हैं कि यकीनन हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में कश्मीर को हमेशा हमेशा के लिए तकसीम करने की मफाहमत मौजूद है। आपने हमेशा वर्ड इस्तेमाल किया है एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तानी साइड पे, क्यों इंडिया वाली साइड पे तो हमेशा बज़ाहिर क्लियर लग रहा है कि उस वक्त जो वहाँ पे बीजेपी रजीम है उन्होंने ये सारे एक्शन और उन्होंने इस बात का बरमला ऐलान भी कर रखा था, अपने मैनिफेस्टो में भी ये ऐलान कर रखा था कि जब भी वो पावर में आएंगे वो 370-35 रिवोक करेंगे। ये उनकी तरफ से एक स्टेटेड पॉलिसी थी। पाकिस्तान की तरफ जब बात आती है तो आप इस्तेमाल करते हैं वर्ड इस्टेब्लिशमेंट। अब इस्टेब्लिशमेंट बड़ा वेग सा वर्ड है, किसी एक बंदे को पिन पॉइंट नहीं किया जा सकता कि कौन एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल है, ये कौन सा इदारा है, वो कौन लोग हैं, वो कौन से पॉलिसी मेकर हैं पाकिस्तान में कि जो कश्मीर को कश्मीर के हल की तरफ नहीं जाने दे रहे। अगर आपका इतना वास्ट तजर्बा है, आपने काम भी किया है, अवाम को पता चलना चाहिए कि हो क्या रहा है, व्हाट्स हैपनिंग ऑन द ग्राउंड। पाकिस्तान में शुरू दिन से ही पाकिस्तान के जो मामलात रहे हैं और खारजा अमूर थे, हिंदुस्तान के साथ मामलात थे, तो ये इस पे हमेशा फौज की गिरफ्त रही है। और दूसरे नंबर पे पाकिस्तान में जब हम इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं तो उसमें फौज जो है वो एक नुमाया एक रोल लेके सामने आती है। हिंदुस्तान के साथ तलकात का मामला हो, अमेरिका के साथ तलकात, वो पूरे यहाँ पे सारे अर्से के अंदर देख लें कि कश्मीर के ऊपर, मैं सिर्फ कश्मीर के ऊपर आके बात कर रहा हूँ कि कश्मीर के ऊपर कभी किसी सिविलियन हुकूमत को अख्तियार नहीं रहा है। तो पाकिस्तान में अगर कोई दूसरे नंबर पे जो फौज के बाद अगर इस पॉलिसीज के ऊपर कोई अख्तियार है तो वो पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा है। तो पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा की ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी इसके ऊपर वो हमेशा छाए हुए नजर आते हैं। हिंदुस्तान के अंदर भी जो है वो एक डीप एस्टेब्लिशमेंट है और वो है आरएसएस की, वो है बीजेपी की, वो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट थी। तो जब भी उनका कंट्रोल आया तो उन्होंने जो है वो कश्मीर के ऊपर इंतहाई सख्त रवैया अख्तियार किया और आज आपको उसके नतायज भी देख रहे हैं कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर आग लगी हुई है। लेकिन जब जब भी हिंदुस्तान के अंदर मोतदल अतदाल पसंद लोग आए हैं तो उन्होंने मामलात को संभालने की कोशिश तो की है, हल न कर सके लेकिन कोशिश तो की है। लेकिन आज हिंदुस्तान भी एक उच्च इंतहा पसंदी की वजह से एक आग में वो जो है वो खुद भी जल रहा है और हमारे ऊपर भी एक अताब आया हुआ है। एक वक्त था कि जब ये अगस्त 5 के बाद की बात मैं बता रहा हूँ, पाकिस्तान में सिविलियन गवर्नमेंट थी उस वक्त, उन्होंने टू सम एक्सटेंट प्रोटेस्ट भी किया कि वी विल स्टैंड विद द पीपल ऑफ कश्मीर, और कश्मीर वाली साइड पे लोगों ने बड़ी उम्मीदें भी पाल ली हमेशा की तरह कि भाई पाकिस्तानी फ़ौज आ जाएगी, पाकिस्तानी कौम आ जाएगी, हमें रेस्क्यू कर देगी। ऐसा नहीं हुआ, थोड़ी अर्सा के बाद ये सारा डेसिमेट होकर चला गया। अब जो करंट गिवन सिचुएशन है इस वक्त, जो आज़ाद कश्मीर वाली साइड पे लोगों की जो गुस्सा है वो बढ़ता जा रहा है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि कश्मीर के अंदर इस 370 और 35 के बाद जो पीपल टू पीपल कांटेक्ट की थोड़ी सी रस्सी बची हुई थी वो भी ख़त्म होगी। अभी आपकी फैमिली में मैं ताज़ियत भी करना चाहूँगा कि आपके कज़न की डेथ होगी और उनकी बहन जो है, सगी बहन आज़ाद कश्मीर में वो नहीं जा सकी। तो ये वो अलमिया है कि इस लाइन ऑफ कंट्रोल की वजह से और दोनों तरफ से मिलिट्री ऑक्यूपेशन की वजह से ख़ानदान एक दूसरे से नहीं मिल पा रहे अपने ही मुल्क में रहते हुए। इस पर थोड़ा रोशनी डाली। देखिए, यही तो एक बड़ा अहम पहलू है कि कश्मीर का मसला जो है वो एक बिल्कुल जो है वो एक इंसानी अलमिया की शक्ल अख्तियार कर चुका है। तो मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त में आज़ाद कश्मीर के अंदर सूरत हाल बनी हुई है वो आप देख लीजिए कि आज़ादी की लहर जो है
وہ اتنی شدت سے جتنا اس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس طرح ہندوستان میں دبانے کی کوشش کی اور وہ لہر اوپر اٹھی ہے، اس طرح آزاد کشمیر کے اندر بھی جو ہے وہ آپ اس کے اوپر قدغن لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس کے نتیجے میں دن بدن جو ہے لہر جو ہے وہ آزادی کی تڑپ جو ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ اس کی شروعات جو ہے وہ 1966 سے ہی ہو جاتی ہے، کہ جس وقت میں پاکستان کا اپنا جو آپریشن جبرالٹر تھا وہ ناکام ہوا، تو اس کی ناکامی کی ساری ذمہ داری انہوں نے کشمیریوں پہ ڈالنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں کشمیریوں کے اندر بھی ایک غیرت جاگی اور انہوں نے اپنے طور پہ اس تحریک کو اپنے ہاتھ میں لیا۔ کشمیر کی آزادی کی تحریک کو اپنے ہاتھ میں لینے کی بات آئی تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ اس کی مخالفت کی، اور یہ بات آپ اس کا دیکھ لیں کہ 1948 میں ہی خراب اسی لیے ہو گیا کہ وہاں پہ باقاعدہ ایک مہاراجا کے خلاف ایک بغاوت ہوئی تھی، پرچکش لوگوں نے بغاوت کی تھی، اور خود کشمیر کے اندر جو ہے وہ مہاراجا کے خلاف ایک پولیٹیکل موومنٹ چل رہی تھی 1931 کی، لیکن یہ قبائلیوں کو اندر بھیج کے پاکستان کی فوج نے اندر مداخلت کر کے اس کا سارا جو ہے وہ تحریک کا ایک رخ ہی موڑا، اور اس دن سے لے کے آج تک جو کشمیر کا تنازع جو ہے وہ ایک ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تنازع کی شکل اختیار کر گیا، اور اس میں جو ہے میں سمجھتا ہوں آج بھی پاکستان میں اگر کوئی عقل و سود بھی رکھنے والے لوگ موجود ہوں تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ کشمیریوں کی آزادی کا آپشن کھولیں، تحریک کی اسی طریقے سے مدد کریں جس طریقے سے فلسطینیوں کی گئی، جس طریقے سے ہندوستان نے بنگلہ دیش کی تحریک کی جو ہے وہ مدد کی، تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کے لیے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو صاحب عقل و سلیم لوگ ہیں ان کو اس بات پہ سوچنا چاہیے۔ آزادی کی تحریکیں سختی سے دبانے سے نہیں دبے گی۔ ابھی حال ہی میں راولا کوٹ میں جو جس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے ہمارے لوگوں کے ساتھ، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بھاری قیمت جو ہے وہ پاکستان کو ادا کرنی پڑے گی۔ آپ نے ریفرنس دیا بنگلہ دیش کا، جب وہاں پہ موومنٹ چلی اور انڈیا نے وہاں پہ انٹروین کیا، سپورٹ کیا، پریکٹیکلی سپورٹ کیا۔ ابھی تو مودی رجیم نے آ کے اس کو پبلکلی ایکسیپٹ بھی کیا، ایکنالج بھی کیا، بلکہ جا کے اپنا ایوارڈ بھی ریسیو کر کے آ گیا۔ جب اگست 5 ہوا تو پاکستان کے پاس تو اپرچونیٹی تھی، پاکستان نے اویل ہی نہیں کیا۔ اب دیر نہیں ہوگی اس میں؟ بالکل، دیکھیں یہ تو میں نے اس وقت بھی کہا، آج بھی پھر آپ کے وفاقت سے کہوں گا، تاریخ کبھی کبھی مواقع مہیا کرتی ہے۔ آپ دیکھ لیں، میں نے بنگلہ دیش کی اس لیے مثال دے دی کہ مشرقی پاکستان میں ایک پولیٹیکل ایشو تھا، اور وہ اس کو جب حل نہیں کر سکے، وہاں پہ ہیومن رائٹ وائلیشن ہوئی، ہندوستان نے 3-4 مہینے کی کمپین چلائی انٹرنیشنل لیول پہ ہیومن رائٹس کی، اور اندر سے اس نے پوری سپورٹ دی۔ یہ کہہ کے نہیں کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ مغربی بنگال کا حصہ بن جائے، ہندوستان کا حصہ بن جائے، بلکہ انہوں نے سیدھا ان کی آزادی کی بات کی، اور اس میں بنگالی لڑے، ان کی مدد کی، اور 3 مہینے کے اندر ہندوستان نے اپنی فوجیں اندر داخل کر کے جو ہے وہ پاکستان کی 90,000 فوج کو جو ہے وہ سرنڈر کرنے پہ مجبور کر دیا۔ تو کشمیر کے اندر ایسے حالات پیدا ہوئے، 90s میں ہماری موومنٹ پیک پہ تھی، یعنی آج 90s میں ہماری موومنٹ پیک پہ تھی، اور اگر پاکستان سنسیئرلی اس وقت میں بھی آگے بڑھ کے عملاً مدد کرتا تو یہ 90 میں ہی کشمیر، لیکن چونکہ نیت نہیں ہے، نیت ہے کہ ہم نے ہڑپ کرنا ہے، ہم نے علاقہ اپنے اندر لانا ہے، ہم نے قبضہ کرنا ہے، تو پھر ایسے میں جو ہے وہ مواقع وہ کبھی دوبارہ پھر ایسی قوموں کو ملتے نہیں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی جو ہے وہ جو جس قسم کی صورتحال سے کشمیر گزر رہا ہے، ہندوستان کو تو یہ واہمہ ہے کہ وہ پاکستان کی سپورٹ کے ساتھ اس تحریک کو قابو کر لے گا۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک عارضی فیز ہے۔ یہ آگ جو لگ چکی ہے، جس میں 80,000 لوگوں کی قربانیاں ہیں، ان کی نسلیں جو ہے وہ متاثر ہیں، خاندان تقسیم ہے، ہر روز ایک دن نیا وہ اس کا پہلو کھل کے سامنے آتا ہے۔ تو یہ آگ آزادی کی بجھنے والی نہیں ہے۔ یہ ہندوستان اور پاکستان بھلے آپس میں کمپرومائز کر لیں، کشمیری اپنی آزادی خود مختاری پہ سمجھوتا نہیں کریں گے۔ آخری 3 منٹ میں پوچھنا چاہوں گا کہ اس میں صرف پاکستان کا ہی قصور تو نہیں ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا قصور نہیں ہے، کشمیر کے اندر بھی ہزاروں سینکڑوں کے حساب سے آرگنائزیشن بنی ہوئی ہے، کوئی انڈیا کی رجیم کو سپورٹ کر رہا ہے، پاکستانی رجیم کو سپورٹ کر رہا ہے، کشمیری خود بھی تو کسی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے ایک یونائٹڈ سلوگن ہے ہی نہیں ہے کشمیریوں کا۔ اب اگر پاکستانی یا انڈینز یا فارن اسٹیبلشمنٹ اگر کسی کشمیری آرگنائزیشن کے ساتھ آ کے بات کرنی ہے تو کس سے بات کریں؟ کیونکہ وہ آلریڈی ڈیوائیڈڈ ہے اور سارے کچھ اندر سے ملے ہوئے ہیں، اور جو ملے ہوئے ہیں اپنے اپنے پرسنل انٹرسٹ ہیں جن میں پاور آپ نے ابھی کچھ کا نام بھی لیا کہ دوسری سائڈ پہ جو ان کے اپنے اعلی کار تھے انڈیا کے،
وہ بھی ان کے خلاف ہو گئے. اسی طرح پاکستان میں بھی پاکستانیوں کے اعلی کار بہت سارے ہیں جو پاور سٹرگل میں لگے رہتے ہیں. ان کو حکومت مل جائے, ان کو پریمیئر شپ مل جائے, ان کو پریزیڈنسی مل جائے اور کشمیر کا بہاڑ میں جائے, نو پرابلم. لیکن ان کے اندر کشمیریت ضرور جاگے گی اس وقت جب پاور میں آنے کے چانسز ختم ہو جائیں گے. بالکل آپ کا کہنا بجا ہے. اس وقت میں عملی صورتحال بالکل سامنے ہے. مقبوضہ کشمیر میں جو سیاستدان تھے جنہوں نے ہندوستان کے ساتھ سہولت کاری کا کام کیا, وہ اقتدار کے مزے لوٹے, آج وہ 370 کے خاتمے کے بعد سب سے آگے نمایاں ہو کے نظر آ رہے ہیں, کشمیریوں کا درد بن گئے. اسی طرح آزاد کشمیر کے اندر بھی ہو رہا ہے, جو کل تک اقتدار میں تھے آج جو ہے وہ ان کو کشمیر کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر اپنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی جو بالکل میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس ہماری آزمائش میں جیسے جو ہماری جتنی تاخیر ہوئی ہے آزادی کی حاصل کرنے میں, اس میں ایک بڑا فیکٹر جو ہے وہ ہم کشمیریوں کا اپنا کردار بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی اب بھی موقع ہے کہ یہ 2-3 سال میں کشمیریوں نے دونوں جانب دیکھ لیا. پاکستان کے جانے والے جو کشمیری تھے انہوں نے پاکستان کا رول دیکھ لیا, اور جو ہندوستان کے ساتھ امیدیں لگائی بیٹھے تھے انہوں نے ان کا بھی رول دیکھ لیا. تو میں سمجھتا ہوں آج ایک موقع ہے کہ یہ لوگ اپنے گناہوں کی جو ہے وہ تلافی کریں, اور وہ اس جو آزادی و خود مختاری کی تحریک چل رہی ہے اس کے ساتھ دیں, اور وہ ایک یونائٹڈ ہو کے آزادی کے لیے بات کریں. کشمیر فرسٹ, انڈیپینڈنس فرسٹ, یہ سلوگن ہے جس کے اوپر ہم اکٹھے ہو کے آگے چل سکتے ہیں. کشمیر فرسٹ, انڈیپینڈنس فرسٹ. پھر اس کے بعد جب ہماری ریاست آزاد ہو جائے گی, جہاں سے فوجیں نکل جائیں گی, اس کے بعد جو ہے وہ پھر ہم طے کر لیں گے کہ ہم نے کس ملک کے ساتھ کس قسم کے تعلقات رکھنے ہیں. کیونکہ ہمارے ارد گرد 3 بڑے ملک ہیں, ہندوستان ہے, پاکستان ہے اور چین ہے, جن کا جو مستقبل کی ایک ایسی اقتصادی جنگ میں بھی آپس میں الجھے ہوئے ہیں کہ اس خطے کے اندر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر ایک پل بن سکتا ہے ان تینوں ملکوں کے درمیان میں, تاکہ جہاں کوئی کنفلکٹ نہ آئے, اور جہاں ہم ترقی کریں گے, جہاں ہمیں آزادی ملے گی, وہاں یہ 2 ملکوں کی قومیں جو ہے, تینوں ملکوں کی قومیں جو ہے وہ اس آزادی کا پھل بھی حاصل کریں گے ہماری آزادی کی شکل میں. رائے صاحب بہت بہت شکریہ, ہمارا ٹائم ختم ہوا جاتا ہے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, دیٹس آل وی ہیو فرام دا اسٹوڈیو. اس وقت جو لباب یہ ہے کہ کشمیریوں کو اپنی تحریک کو اپنے ہاتھ میں لینے کی ضرورت ہے, اور سب کو اکٹھا ہو کے ایک یونائٹڈ نیریٹو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ پلیٹ فارم بنانے کی ضرورت ہے جس میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ, انٹرنیشنل کمیونٹی جس نے ہمارے ساتھ یہ وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ کشمیریوں کو ان کی آزادی دلا کے رکھیں گے, لیکن ہمارے اندر کی جو ڈویژن ہے اس نے اس کاز کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. تو اپنے پولیٹیکل افیلیشن کو سیٹ اسائڈ اور پولیٹیکل افیلیشن اور کم ٹو ون یونائٹڈ سلوگن وچ از انڈیپینڈنس آف کشمیر. دیٹس آل وی ہیو فرام دا اسٹوڈیو. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.